अब बाबा जी वकार, एक तो सब दोस्तों को ये बताता चलूँ कि आज की बज़म के हमारे मेहमान खतीब शाहबाज़ खिताबत शहनशाह खिताबत हज़रत अल्लामा मौलाना मोहम्मद हफीज़ कादरी साहब ऑफ लाहौर आप पहुँच चुके हैं। चंद लम्हों में इंशाअल्लाह ज़ीनत स्टेज होंगे। हमारे मेहमान सनाखा भी पहुँच चुके हैं। दौरान तिलावत शहर लिया का अनमोल हीरा और शहजादा अल्हम्दुलिल्लाह पीटीवी चैनल पर पढ़ने वाली एक अजीम आवाज़, फ़ख्रे पाकिस्तान, फ़ख्रे लिया, बुलबुल मदीना, शोहरत याफ्ता आवाज़ भाई मोहम्मद शुएब निज़ामी साहब, आप ज़ीनत स्टेज हुए। आपको समीम कलब से मैं खुश आमदीद कहता हूँ। अब बाबा जी वकार, इसी ही मदरसा आज़ा से तालिब इल्म और माशाअल्लाह इनके वालिदैन को सल्यूट पेश करता हूँ जिन्होंने अपनी मेहनत से इनको हिफ्ज़ कराया। सैयद तैयब हुसैन जैदी वल्द मुदस्सिर शाह साहब, मोहम्मद हसन वल्द मोहम्मद कासिम, साइम सजाद वल्द सजाद शफीक। अल्लाह पाक बच्चों की उम्र दराज फरमाए, इनके सर पर इनका वालिदैन का साया हमेशा कायम रखे। कारी साहब से गुजारिश है कि इन बच्चों से सबक सुन लें, इनकी दस्तार बंदी कर दें और दुआ फरमा दें। जज़ाकल्लाह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल हुवल्लाहु अहद। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल हुवल्लाहु अहद। अल्लाहुस समद। अल्लाहुस समद। लम यलिद वलम यूलद। लम यलिद वलम यूलद। वलम यकुन लहू कुफुवन अहद। वलम यकुन लहू कुफुवन अहद। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक। मिन शर्रि मा खलक। मिन शर्रि मा खलक। वमिन शर्रि गासिकिन इज़ा वक़ब। वमिन शर्रि गासिकिन इज़ा वक़ब। वमिन शर्रि नफ़्फ़ाथाति फ़िल उक़द। वमिन शर्रि नफ़्फ़ाथाति फ़िल उक़द। वमिन शर्रि हासिदिन इज़ा हसद। वमिन शर्रि हासिदिन इज़ा हसद। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल अऊज़ु बिरब्बिन नास। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल अऊज़ु बिरब्बिन नास। मलिकिन नास। मलिकिन नास। इलाहिन नास। इलाहिन नास। मिन शर्रिल वस्वासिल खन्नास। मिन शर्रिल वस्वासिल खन्नास। الذي يوسوس في صدور الناس. الذي يوسوس في صدور الناس. من الجنة والناس. من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم مالك يوم الدين مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين غير المغضوب عليهم ولا الضالين सब कहें आमीन آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون صدق الله العظيم صدق الله العظيم اللهم آنث وحشتنا في قبورنا اللهم ارحمنا بالإيمان والقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا आप आमीन कहें सब آمين وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين آمين آمين يا رب العالمين मेरा बच्चा आपको आपके वालिदैन को और अजीज़ व अकारिब को और ये तो मेरे अल्लाह को पता है कि आपने किन 10 जहन्नमियों को जहन्नम से निकाल के जन्नत में पहुंचाना है उनको भी मेरी तरफ से पेश की मुबारक उन खुशनसीबों को जिन पर बावजूद इसके कि मुझ जैसे गुनहगार होंगे लेकिन ये बच्चे उनको जन्नत में लेकर जाएंगे
اللہ پاک کی ذات ان حفاظ کو اور ان کے پڑھانے والوں کو بھائی فاروق عبداللہ صاحب اور ان کے رفقائے کار اور بھائی سجاد صاحب اور سب اور وہ لوگ جنہیں ہم جانتے ہیں یا نہیں جانتے، قبلہ قاری اسماعیل صاحب، قاری عمر فاروق صاحب، قاری اسماعیل صاحب، ان سب کو اور جنہوں نے یہ مدرسہ مسجد قائم کی ہے، اللہ تعالیٰ کی ذات ان سب کو ایسی بہترین جزا عطا کرے کہ ان کے خاندانوں کے لیے کافی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اور علامہ صاحب سے کہ آپ جن بچوں نے قرآن پاک حفظ کیا ہے ان کی دستار بندی کر دیں، ماشاءاللہ۔ اللہم صلی علی سرکار آ گئے، دنیا تے دو جہان دے سردار آ گئے۔